बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। दुरूद पाक की कसरत करने वाले की सबसे बड़ी और इतनी खूबसूरत सिफ़त आज हम बयान करेंगे। एक बड़ा खूबसूरत वस्फ़ और बहुत खूबसूरत एक खूबी जो इंसान के अंदर बहुत हद दर्जे की ज़्यादा बढ़ जाती है। बेशक इंसान उसकी तरबियत, उसकी तालीम उसे ये चीज़ें सिखाती होगी और उसकी तरबियत में भी ये उसे सिखाया गया होगा जो आज हम ये एक सिफ़त बयान करने लगे हैं। लेकिन दरूद पाक की कसरत करने से ये जो एक आपके अंदर इस सिफ़त का बढ़ना, इस सिफ़त का इजाफ़ा होना, वो बड़ा हैरान कुन है। और इंशाअल्लाह ताला दरूद पाक की जो लोग कसरत करते हैं, ज़िक्र करते हैं, उनके दिल सरशार हो जाएंगे। क्योंकि मैंने अभी तक दरूद पाक के हवाले से जितनी भी कैफ़ियत को बयान किया वो हक़ और सच है। आप लोग ख़ुद इस बात को एग्री करेंगे, मुशाहिदा करके देखेंगे कि वाक़तन ऐसा होता है। जो लोग दरूद पाक की कसरत करते हैं वो मेरी इन तमाम कैफ़ियत, इन सिफ़तों से, इन खूबियों से एग्री करेंगे कि उनके अंदर ये पैदा हुई हैं और वो ख़ुद इन खूबियों को अपने अंदर महसूस करते हैं। एज़ कंपेयर जब आप बहुत पहले का वक्त अगर आप अपना देखें और अब जब आपने दरूद पाक की कसरत को शामिल कर लिया तो अब खूबियाँ वो आपकी किस दर्जे और किस मुकाम पर हैं। आज की जो बड़ी सिफ़त दरूद पाक की कसरत करने वालों की बड़ी खूबसूरत है। ख़ुद एक्सपीरियंस किया, ख़ुद मुशाहिदा किया, ख़ुद पर ये चीज़ें बीती और आप लोगों के सामने रख रही हूँ। और इंशाअल्लाह ताला मैं उम्मीद करती हूँ कि जो लोग दरूद पाक की कसरत करते हैं वो ज़रूर मेरी इस बात से एग्री करेंगे। और वो सिफ़त है जी दरूद पाक की कसरत करने वालों में, एक लंबे अरसे से जो मुस्तकिल मजाजी से पढ़ते हैं दरूद पाक को, वो अपने अंदर इस चीज़ को ज़रूर महसूस करते होंगे कि उनके अंदर, अब ये बात, ये सिफ़त मैं एक जुमला कोट करके करूँगी कि बाअदब, बानसीब, बेअदब, बेनसीब। यानी दरूद पाक की कसरत करने वाले शख्स के अंदर इतना हद दर्जे का अदब पैदा हो जाता है, इज्ज़ो इनकसारी पैदा हो जाती है और इंतहा का वो शख्स मुअद्दब हो जाता है। और आजिज़ी जो है ना उसके अंदर इतनी आ जाती है कि वो अगर अब का और अपने पहले का कंपेयर करे तो वो साफ़ इन चीज़ों को महसूस करेगा कि पहले उसकी तबीयत और मजाज कैसा था और अब जब दरूद पाक की कसरत उसकी ज़िंदगी में शामिल हुई तो आजिज़ी और इनकसारी उसकी किस लेवल पर है। यानी इतना मुअद्दब हो जाना। और अगर कोई उसके मजाज के, यानी अहले दरूद के मजाज के बरअक्स भी कोई बात कर देता है ना सामने वाला, तो वो इंतहाई इज्ज़ो इनकसारी का सहारा लेते हुए और इसका जनाब मुज़ाहरा करते हुए वो उस बात को टाल देता है। ये है आजिज़ी वाली सिफ़त आपके अंदर पैदा होना। और दरूद पाक की जो लोग कसरत करते हैं वो बड़े मुअद्दब हो जाते हैं। और हुज़ूर से मोहब्बत का पहला करीना ही तो अदब है। अदब से ही तो आपकी मोहब्बत का अंदाज़ा होता है। और अदब ना सिर्फ़ आपके मजाज के अंदर बल्कि हर उस शख्स के साथ भी होता है। अपने से छोटे लोगों के साथ भी आप मुअद्दबाना अंदाज में गुफ्तगू करते हैं, उनके साथ पेश आते हैं और अपनी डीलिंग, जो भी आपसे छोटे लोग भी होंगे, आपकी उम्र से भी कम आपसे लोग जो होंगे, आप उनके साथ भी इंतहाई अदब के साथ पेश आएंगे। यानी इज्ज़ो इनकसारी का जो एलिमेंट है ना वो अहले दरूद के अंदर वक्त के साथ साथ बहुत ज़्यादा पैदा हो जाता है। बेशक तरबियत में ये चीज़ें आपकी शामिल होंगी, आपको सिखाई गई होंगी, लेकिन जब दरूद पाक की कसरत आ जाती है ना जी तो फिर इंसान बहुत आजिज़ हो जाता है। इतना मिलनसार और इनकसारी उसके मजाज में होती है और इतना वो मुअद्दब हो जाता है और अपने आप को और ज़्यादा झुका हुआ महसूस करता है, ख़ुद को हमेशा कम तर महसूस करता है। कभी भी गरूर वाला एलिमेंट जो है ना अहले दरूद के अंदर नहीं पैदा होता। बहुत मुअद्दब होगा, बाअदब होता चला जाएगा, इज्ज़ो इनकसारी उसके अंदर होगी। कोई अगर
ایسی بات کوئی جس سے آپ کی دل آزاری ہوئی ہو کوئی کر بھی دے تو آپ عاجزی کا سہارا لیتے ہوئے اس کا مظاہرہ کرتے ہوئے آپ اس چیز کو ٹال دیتے ہیں، اپنے اندر ہی اس چیز کو پی جاتے ہیں، اس کو جذب کر لیتے ہیں، محسوس نہیں ہونے دیتے کہ جی سامنے والے نے آپ کی دل آزاری کر دی ہے۔ اور اس کا مقصد ہی صرف یہ ہے کہ درود پاک کی کثرت کرنے سے آپ کے اندر بہت زیادہ عاجزی پیدا ہوتی ہے، آپ مؤدب ہو جاتے ہیں، ادب کا دامن اور ادب کا پہلو آپ نہیں چھوڑتے۔ کہیں نہ کہیں چیزیں آپ کے طبیعت کے خلاف ہو بھی رہی ہوتی ہیں تو آپ اپنے اندر خود کو سمجھا رہے ہوتے ہیں کہ نہیں، کوئی بے ادبی والا لمحہ ہماری جو مزاج اور ہماری طبیعت میں نہیں شو ہونا چاہیے، کہیں پر بھی کوئی ایسی بات نہیں ہونی چاہیے۔ دل میں بے شک اڑ رہے ہوں گے لیکن زبان سے بے ادبی نہیں نکلے گی، مؤدب ہو کر رہیں گے۔ اور یہ ساری چیزیں، یہ عجز، یہ انکساری، یہ عاجزی، یہ با ادب ہونا، یہ ساری چیزیں آپ کو درود پاک کی محبت سے آپ کو ملتی ہیں، درود پاک کے ذکر سے یہ چیزیں آپ کے اندر، یہ وصف جو ہے نا، ہر وہ اخلاق کا وصف، ہر وہ خوبی، ہر وہ خوبصورتی جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے ہر امت کو تاکید کی، یعنی ہر امتی کو تاکید کی کہ میرا جو ہر امتی ہے وہ ان وصف کا، ان اخلاقیات کا جو ہے وہ اس کے اندر یہ چیزیں ہونی چاہیے۔ تو درود پاک کی کثرت کرنے سے آٹومیٹکلی یہ چیزیں، یہ اخلاقیات، یہ صفتیں، یہ خوبیاں آپ کے اندر پیدا ہو جاتی ہیں، آپ کو محنت نہیں کرنی پڑتی، خود بخود خوبیاں، خوبصورتیاں آپ کی طرف مائل ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ اور یہ صدقہ ہے میرے حضور کے نام کا کہ آپ کے اندر ہمیشہ وہ خوبی پیدا ہوگی، ہر وہ خوبی، ہر وہ صفت پیدا ہوگی جو ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی تاکید کردہ ہے۔ ٹھیک ہے جی، تو یہ جو ایک بہت بڑی صفت ہے کہ اہل درود مؤدب با ادب رہتا ہے، ہمیشہ اس کا دامن نہیں چھوڑتا، اور عجز انکساری اس کے اندر موجود ہوتی ہے، عاجزی اس کے اندر ہوتی ہے، جھکا ہوا انسان بن جائے گا۔ اور یہ چیزیں آپ کے اندر آہستہ آہستہ گریجولی آپ بے شک ایکسپیرینس کر کے دیکھ لیں۔ میں سمجھتی ہوں جنہوں نے ایک لمبے عرصے سے پڑھ رہے ہیں، 2-3 سال ہو گئے ہیں، 4 سے 5 سال، یا اس سے بھی زیادہ جن کو درود پاک کی کثرت کی توفیق ملی، وہ میری اس بات سے ایگری کریں گے۔ اپنی زندگی میں مشاہدہ کر کے دیکھیے گا کہ آپ کے اندر کتنی عجز انکساری، اور آپ کے اندر جو میں نے کہا نا کہ با ادب با نصیب، کتنے نصیب آپ کے اپنے آنکھوں کے ساتھ آپ نے دیکھے اپنے نصیبوں کو کھلتے ہوئے، صرف اور صرف ادب اور مؤدبانہ ہونے کی وجہ سے، اور عجز اور انکساری اپنے اندر رکھنے کی وجہ سے۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ میں اس یقین سے کرتی ہوں اختیار درود کہ سن رہے ہیں مدینے کے تاجدار درود۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے، صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔